पाकिस्तान के खिलाफ बहुत सारे महाज खुले, कुछ हमने खुद खोले और काफ़ी सारे हमारे खिलाफ खोले गए। आज का महाज गपशप के नाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। साले जाफर, एडिटर स्पेशल रिपोर्टिंग, आमिर इलियास राना, राना जवाद, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? अस्सलाम वालेकुम अगेन। हैविया, हम चारों एक साथ थे पिछले 3-4 दिन पहले वज़ीर आज़म साहब और आर्मी चीफ साहब के साथ। अब हम सब का अलग अलग एक्सपीरियंस रहा, उस पर भी बात करेंगे कि क्या देखा, क्या सोचा, क्या समझा, क्या खबर ब्रेक की। मगर ये मैं सऊदी अरब और ईरान का ये जो शटल डिप्लोमेसी थी, आज का हमारा जो शो है उसके नाम है। अब अगर हमारे जो 2-3 साथी नहीं हैं, उन्होंने ऑलरेडी इस पे लिख दिया है, अपना ओपिनियन दे दिया है। जावेद चौधरी साहब नहीं है, मगर उन्होंने आजकल में ही कॉलम लिखा और एक्सप्लेन किया ओवरऑल पाकिस्तान एसेंशली एक सुन्नी मुल्क है, मगर उसमें एक शिया पॉपुलेशन भी है। आपका तकरीबन 1000 किलोमीटर लंबा ईरान के साथ बॉर्डर लगता है। ईरान एक असलियत है, एक रियलिटी है। आपको सालों से ईरान के साथ चलें, लूक वार्म तो नहीं, मगर फिर भी आपकी एक रिलेशनशिप रही है, 70 साल रिलेशनशिप है। मीनवाइल सऊदी अरब भी एक रियलिटी है। आपका ज़्यादातर मुल्क सुन्नी है। सऊदी अरब ने ऐसे औकात में आपकी मदद की जब कोई आपके साथ नहीं खड़ा था। आपकी एक स्पेशल मिलिट्री रिलेशनशिप भी है। आपकी स्पेशली PMLN की हुकूमत के साथ जो सऊदी शाह फरमान हैं, उनकी भी एक रिलेशनशिप है। वी सॉ देम इन एक्शन। साले साहब, राना साहब, वी सॉ देम इन एक्शन। अब सऊदी अरब भी एक असलियत है, एक रियलिटी है। ऐसे औकात में सऊदी अरब ने आपकी मदद की, आपकी कौम की, आपकी रियासत की, जब किसी और ने नहीं की। जब आपने न्यूक्लियर धमाके किए, सऊदी वॉज द ओनली कंट्री which was side by side with you। पिछले 1.5-2 साल पहले आपको एक बेल आउट दिया $1.5-2 अरब का। उस ज़माने में जब न्यूक्लियर बम हमने टेस्ट किए, उस ज़माने में आपको 3 साल मुफ्त पेट्रोल दिया। ये कोई छोटी बात नहीं है। अब आप अंग्रेजी में कहते हैं आप बिटवीन अ रॉक एंड अ हार्ड प्लेस, आप पत्थर और पहाड़ के बीच में, ठीक है। और आप ईरान का आपका वो बॉर्डर है आपका जो 1000 किलोमीटर तो है, मगर उधर फौज नहीं लगी हुई। आपका वाहिद बॉर्डर है जिधर फौज नहीं है। अब आप मेरे सीनियर हैं, आप मुझे बताएं। जाफर साहब, you've been covering the Prime Minister for years, ठीक है। राना साहब, same with you, same goes for you। राना जवाद साहब, same story। क्या देखा, क्या सोचा? I'll give the first shot। हमारे सीनियर हैं जाफर साहब। सवाल पूछता हूँ, आपने प्राइम मिनिस्टर को सालों से कवर किया है, क्या ये पहली ट्रिप थी या कोई खास ट्रिप थी जब पाकिस्तान का सिपा सलार और मुंतखब वजीर आजम एक साथ ट्रैवल कर रहे हैं और ऐसी मिशन पे कर रहे हैं? ऐसी मिशन पहले आपने देखी है? इस तरह का मिशन पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की तरफ से ये मैं समझता हूँ पहली मर्तबा है। जहाँ तक आर्मी चीफ और प्राइम मिनिस्टर के साथ ट्रैवल करने का सवाल है, आई रिमेंबर कि जब जनरल राहिल शरीफ अभी नए पावर में आए थे, उन्होंने संभाला था पाकिस्तान की फ़ौज की क़यादत, तो उस वक्त पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और टर्की का एक ट्राइलैटरल इस्तांबुल में, अंकारा में हुआ था। तो उस मौके पे भी जनरल राहिल शरीफ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के साथ गए थे। अभी चंद ही हफ्ते हुए थे जनरल राहिल शरीफ को अज्यूम किए हुए, तो इस लिहाज से जनरल राहिल शरीफ और प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ का जो विज़िट जो है, ये कोई पहला तजर्बा नहीं था। लेकिन जहाँ तक इस मिशन की ताल्लुक़ है जो अभी तेहरान और रियाज में हुआ है, ये आप कह सकते हैं कि ये एक पहला मिशन था और ये एक बहुत अच्छी कोशिश थी। और इससे एक बात ज़रूर साबित हुई विद इन कंट्री और दुनिया के बाहर भी कि पाकिस्तान की सिविलियन और मिलिट्री लीडरशिप जो है वो कम अज़ कम खारजा अमूर को डील करने के हवाले से एक पेज पर है। एक पेज पर है। राना जवाद साहब, आप हमेशा स्केप्टिकल रहते हैं सिविल मिलिट्री रिलेशंस पे। डू यू एग्री विद साले जाफर साहब? क्योंकि मैंने तो कम से कम जब से मैं जर्नलिज्म कर रहा हूँ, मैंने इतनी इंपॉर्टेंट, इतनी क्रिटिकल मोमेंट और ये जो सिविल मिलिट्री जो एक पेज पे हैं, जो लग रहा था कि हैं, और दोनों एक दूसरे के कंपेनियन थे, विंग मैन थे, दोनों एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे थे। एक साहब मिलते थे एक मिनिस्टर से, दूसरे साहब जाते थे अपने हम मनसब से मिलते थे। कोऑर्डिनेशन थी, एक सेम पेजेडनेस थी। डू यू एग्री कि ये क्रिटिकल है? और मिशन क्या थी ये भी बताएं। वजाहत ये तो मैं समझता हूँ कि गैर मामूली था दोनों का इकट्ठे जाना, पहली बात। दूसरी बात कि ये आप देखें कि इतना बड़ा पैराडाइम शिफ्ट पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी का कम से कम मैंने तो कभी नहीं देखा। आपकी फॉरेन पॉलिसी हमेशा पहले ये रही है कि आपके रियासत के दो अहम सतून,
آپ کی سیاسی لیڈرشپ اور آپ کی فوجی لیڈرشپ ایٹ آڈز رہے ہیں. تاریخ آپ کو بتاتی ہے. ہم نے ہمیشہ کوشش کی, پولیٹیکل لیڈرشپ نے اگر کوئی انیشیٹو لیا تو ملٹری لیڈرشپ اکثر اوقات دوسری سائڈ پہ تھی. ملٹری لیڈرشپ نے لیا, پولیٹیکل لیڈرشپ دوسری سائڈ پہ چلی جاتی ہے. ہندوستان کی مثال لیں, افغانستان کی مثال لیں, اور کافی حد تک سعودی عرب کے ساتھ آپ کے ریلیشن شپ کی بھی مثال لیں. اب دیکھیں, جب یہ پرائم منسٹر نواز شریف نے عہدہ سنبھالا پرائم منسٹر کا, تو آپ کو یاد ہوگا کہ سعودی عرب کے بہت امپورٹنٹ آدمی نے بیان دیا تھا کہ ہی از آور مین ان پاکستان. اور یہ پرنس فلید نے کہا تھا, اور یہ ون آف دا ریچسٹ مین ان دا ورلڈ آلسو. سٹی بینک کو اون کرتے ہیں. اور ان کا کہنا جو تھا وہ بہت ہیڈ لائن تھی دنیا کی. اور وال اسٹریٹ جرنل میں تھا, یہ وال اسٹریٹ جرنل میں تھا, سب سے کریڈیبل نیوز پیپر میں تھا. پریشر دیکھیں نواز شریف کے اوپر کس چیز کا ہے. سعودی عرب نے آپ کو کہا کہ ہم نے آپ کی زندگی بچائی ہوئی ہے بھائی, اب ہماری زندگی خطرے میں, آپ آئیں اور ہمیں فوج دیں. سمپل ڈمپل ریسیپروسٹی. یمن کے بعد آپ ہمارے ساتھ تھے, آپ کو پتا ہے کہ جب کیبنٹ کی میٹنگ چل رہی تھی, جب کیبنٹ کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے, میٹنگ نہیں لنچ پہ, ایک ہی سوال پوچھتے تھے کہ یمن میں پاکستان نے فوج کیوں نہیں بھیجی. یہی تھا نا سوال. وہ ڈپارچر پرائم منسٹر نے جب دکھایا کہ یمن میں فوج نہیں بھیجی اور ملٹری کولیشن کا حصہ بننے سے انکار کیا, وہ ایک بہت بڑی فتح تھی. پھر دوسرا امتحان آیا کہ ایران اور سعودی عرب کے تعلقات ہمیشہ سے کشیدہ رہے ہیں. ایک ایسی نہج پہ پہنچ کے جہاں پہ سفارتی تعلقات منقطع ہو گئے, اس پہ نواز شریف صاحب کے اوپر پریشر کس چیز کا ہے کہ سعودی عرب پہلی بار ہوا ہے ان کا یہ کہ یہ بریک اپ جو ہوا ہے تہران اور ریاض کا؟ نہیں, پہلی بار نہیں, اس سے پہلے بھی ہو چکا ہے. ڈپلومیٹک ٹائز کے حوالے سے سٹرین رہے ہیں ان کے ریلیشن شپ. اور پہلے بھی نواز شریف صاحب کہہ رہے تھے کہ 1997-98 میں انہوں نے رفسنجانی کی اور کنگ عبداللہ کی ملاقات کرائی. لیکن دیکھیں وجاہت, آپ خود ملٹری افیئرس کور کرتے ہیں, یو ہیو اے ہولڈ آن دی افیئرس. یہ میں کہتا ہوں پیراڈائم شفٹ ہے پاکستان کی, کہ پاکستان پہلی دفعہ کہہ رہا ہے ایک ڈیپینڈنٹ ملک, جیسے آپ نے اپنی اوپننگ لائن میں کہا, جو کہ امداد پہ ڈیپینڈنٹ ہے, جو اپنی سیکیورٹی آف فرنٹیئرز پہ ڈیپینڈنٹ ہے, وہ کھڑا ہو گیا اور وہ کہہ رہا ہے کہ بھائی انف از انف. آپ لوگ جب لڑیں گے اور ہمیں ڈریگ کریں گے تو ہمارا ملک جو ہے جہنم بن جائے گا. اور اگر ہمارا ملک جہنم بن گیا, جس کو آپ سمجھتے ہیں ایک ملٹری مائٹ ہے, تو اس کا خطے پہ کتنا برا اثر پڑنا ہے. تو آپ جاتے ہیں کنگ آف سعودی عربیہ کے پاس اور اس کو کہتے ہیں کہ دیکھیں اس لڑائی کا کوئی فائدہ نہیں ہے, آپ ہمیں بتائیں آپ کے کنسرنز کیا ہیں. آپ بات نہیں کر رہے, ہم ایران کے کنگ پریزیڈنٹ کے پاس جائیں گے, ان کی لیڈرشپ کے پاس جائیں گے, اور ہم آپ کو وہ راستہ دیں گے. آپ کے ڈپلومیٹک کنسرنز, آپ کے جو جغرافیائی آپ کے کنسرنز ہیں, جو آئیڈیولوجیکل ہیں, ہم تھرڈ پارٹی کے طور پہ کرتے ہیں اور ہم آپ کو میڈیٹ کرتے ہیں. تو پیراڈائم, آپ یقین کریں, اٹس اے پیراڈائم شفٹ, اٹس این امیزنگ شفٹ. اور یہ ملٹری چیف اور پرائم منسٹر کا اکٹھے جانا انڈیکیٹ کیا کرتا ہے کہ پاکستان ہیز چینجڈ. اسی طرف پاکستان از ناٹ اینی مور اے پراکسی اسٹیٹ جو ہم نے دیکھا کسی ایک دور میں, جب آپ اپنے بندوں کو بیچ رہے تھے. اس سے پہلے آپ اپنے بندوں کو تیار کر کے افغانستان میں روسیوں کے خلاف لڑا رہے تھے. اٹس اے سی چینج. اچھا, اب سی چینج جو ہوا ہے, میں بتاتا ہوں کہ ہوا کیسے اور ہم نے کیا دیکھا. ہم نے, اور عامر الیاس رانا صاحب میری مدد کریں گے اس میں, ہم منڈے مارننگ سے نکلے ہے نا, اور ہم پہلے ریاض پہنچے. ہمارے ساتھ آف کورس وزیر اعظم صاحب, ان کا سٹاف, آرمی چیف صاحب, ان کا سٹاف, ہم ان کے ساتھ تھے. ایک ساتھ آئے دونوں. ہم نے ریاض میں لینڈ کیا. جو گورنر ہیں ریاض کے, انہوں نے ہمیں ریسیو کیا. بہت ٹھیک ٹھاک پروٹوکول تھا. اور اسٹریٹ ہم گئے ہیں شاہ کے پیلس میں. وی وینٹ اسٹریٹ ٹو شاہ's پیلس. پہلے ایک میٹنگ ہوئی ہے, بڑی میٹنگ, ہم سب بھی ملے شاہ سے, اور پھر لنچ ہوا ہے. لنچ میں ہم سب کے ساتھ, ہماری پلیسمنٹ منسٹرز کے ساتھ تھی, تقریباً پوری کابینہ, اور جو یہ رائل فیملی کے ممبرز اور مسلح افواج جو ان کی ہیں ان کے ممبرز, تقریباً سب لوگ, آلموسٹ دی انٹائر سعودی پاور ہائرارکی واز دیر. ایسا ہی ہے اس میں. ہم سب, ایک تو مجھے اب آپ, جو سوال میرا بنتا ہے, آپ کس کے ساتھ بیٹھے تھے اس دن؟ میں, جیسے مجھے یاد پڑتا ہے, میں منسٹر آف ہیلتھ کے ساتھ تھا, اور منسٹر آف انفارمیشن کے ساتھ تھا, اور منسٹر آف لیبر کے ساتھ تھا. اب مجھ سے سب نے وہی, ایک تو یمن والی جو رانا صاحب بتا رہے ہیں وہ والی بات کی. دوسرا ایک سوال پوچھا کہ ول پاکستان بی ود اس, اور انگریزی سب کی ٹھیک ٹھاک تھی, مگر خلاصہ یہ ہے کہ ول پاکستان بی ود اس if there is a war with Iran. باٹم لائن یس اور نو سوال ہے. آپ سے اب اس کا جواب میں تو نہیں دے سکتا, مگر آپ سے ایسی کسی کے ساتھ گفتگو ہوئی, سعودی رائلٹی کی بات کر رہا ہوں. میں آتا ہوں کہ میرے ساتھ کون تھا. جب ہم تبصرہ کرتے ہیں کہ وزیر اعظم اور آرمی چیف, تو ہمیں دیکھنا چاہیے کہ جو باڈی لینگویج
प्लेन के अंदर मौजूद थी। हाँ, प्लेन से शुरू करते देखिए हैं। ना, जब हम बैठे हैं 15-20 मिनट के बाद आर्मी चीफ, वज़ीर आज़म, उनके सेक्रेटरी, आर्मी चीफ के PAC, ये सारे लोग बैठ गए हैं, तारिक फातमी हैं। ऐसा ही उन्होंने 1 से 1.5 घंटा मीटिंग की। उसमें पूरे विजिट को इन्होंने बैठ के तय किया कि हमें किससे क्या बात करनी है, नोट्स बनाए, टाइप हुए वो वहीं पर। ठीक है जी, बिल्कुल ठीक। और फिर वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ बिल्कुल गपशप 1 to 1 करते रहे, और वो कुछ छुप के नहीं थे, हमारे सामने थी, और चेहरे के तासुरात आ रहे थे। बिल्कुल कोई परेशानी इस किस्म की नहीं है कि जो तैयारी करनी थी कर ली है। शाह के पैलेस पहुंचते हैं, आर्मी चीफ एयरपोर्ट से सीधे डिफेंस मिनिस्टर के पास चले जाते हैं सऊदी। ऐसा ही है, और आपको पता है कि सऊदी डिफेंस मिनिस्टर कौन है? शाह का बेटा है। ऐसा ही है। वही एक्चुअली शाह है। वज़ीर आज़म कुछ देर रुक के जहाँ पे कस्से जाफे में ठहराया गया था वहाँ से, और हम सब चले जाते हैं वहाँ, आर्मी चीफ भी हैं, सब हम बैठते हैं। मेरे साथ वज़ीर तालीम थे मोहम्मद बिन अहमद। आपसे उन्होंने सवाल किया, मैंने उनसे पूछा था कि आप क्या समझते हैं कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर इनिशिएटिव लेकर आए हैं? तो उन्होंने कहा कि हमें बड़ी खुशी हो रही है कि ये आए हैं और बात कर रहे हैं, और ईरान के साथ भी जाके बात कर रहे हैं। हमें ये उम्मीद है कि ये विजिट कामयाब होगा। उसके बाद वो मीटिंग शुरू हुई, जिसके बाद एक एलामिया आता है जिसमें शाह के भी चंद वर्ड्स हैं, और 5-6 पैरों की वो प्रेस रिलीज जारी होती है, और उसमें वो कहते हैं 34 मुल्कों का इत्तेहाद भी डिस्कस करते हैं कि छुप के कुछ नहीं कर रहे। बेसिकली आप देखेंगे पाकिस्तान में मसला क्या है। पाकिस्तान के अंदर शिया भी हैं, सुन्नी भी हैं, और हम सब एक मोहल्ले में इकट्ठे रहते हैं। यहाँ मस्जिदें ज़रूर अलग होंगी, लेकिन जब जुलूस निकलता है तो सबीलें सुन्नी भी लगा रहे होते हैं। तो सबसे पहले हाउस को इन ऑर्डर करना होता है कि आपके अंदर एक बेचैनी है, लोगों में तशवीश थी कि पता नहीं हम सऊदी अरब के साथ हैं, पता नहीं हम ईरान के साथ हैं, जबकि गवर्नमेंट वादे जेस्चर दे चुकी थी कि यमन के मामले में हम इस तरह गैर जानिबदार हुए कि हमने ग्राउंड पे फोर्सेस नहीं भेजी। उनको कहा कि आपके मुल्क की सॉवरेनिटी को अगर प्रॉब्लम होगा, जोग्राफियाई प्रॉब्लम होगा, तो हम आपके साथ, हम अमन के साथ। अब भी हमने कहा, जाने से पहले भी कहा, वहाँ पहुँच के भी कहा। तो बेसिकली इशू ये था कि हमें अपने हाउस को ये दिखाना था कि हम दुनिया के साथ जब बात करते हैं तो हम किसी के मुख्तार के नीचे नहीं हैं। कोई हमें जो हुक्म देगा उसकी ताबे फरमानी हमें नहीं करनी है। सऊदी किंग से जब मुलाकात होती है तो वापसी पे यही बताया जाता है कि उनकी तरफ से अच्छे सिग्नल्स मिले हैं, वरना नाराज़गी होती है कि जी आप ईरान क्यों जा रहे हैं। और दोनों मुल्क ये कह सकते थे कि आप सिर्फ विजिट हमारा करें, दोनों तरफ ना करें। तो दोनों को पता था कि वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ जा क्यों रहे हैं। राना साहब, कशीदगी कितनी फील की आपने? नॉट पाकिस्तान सऊदी, वो तो मुझे बहुत मतलब बड़ी वार्म से हम सबको रिसीव किया, और हम तो नाचीज़ हैं, मगर वज़ीर आज़म साहब को, आर्मी चीफ को प्रोटोकॉल उधम था, बहुत ज़बरदस्त था। मगर आपको ईरान और सऊदी अरब के दरमियान जो कशीदगी का जो एटमॉस्फेयर था, अब एक सीनियर लीडर है, नाम नहीं लूँगा, फिर रहे थे, बात हुई तो सऊदी लीडर थे, उन्होंने कहा कि आज वो हालात हो गए हैं कि इजराइल हमारे लिए कम थ्रेट है और ईरान ज़्यादा बड़ा थ्रेट है। बहुत बड़ी बात है मुस्लिम उम्मा के लिए, जिसको आप बचाने की मिशन पे गए हैं। आपको एक सऊदी ऑफिशियल बता रहा है कि मेरे लिए इजराइल कम खतरा है और ईरान ज़्यादा खतरा है। सो गुड लक इन ईरान, उसने ये हमें बताया। मतलब ये बहुत बड़ी बात है राना साहब। मैं आपको थोड़ा सा इसमें माजी में ले जाऊंगा। हम तेहरान गए थे, ईरानी कैडेट्स को मारा गया था रावलपिंडी में, ये चूड़ चौक के पास, कहीं पे वेस्टेज के पास। कब की बात है ये? 97-98 की बात है, और बड़ा हॉस्टाइल एटमॉस्फेयर पाकिस्तान के लिए था। राजा ज़फ़रुल्लाह के साथ हम तेहरान गए। जब हम वहाँ पे हमें 2-3 दिन रुकना भी पड़ा, तो हम एक मार्केट गए तो जो पाकिस्तानी लड़का फैशन मालिक था हमारे साथ, उसने कहा आपको इंडिया पाकिस्तान का मैच दिखाऊं। मैं कहा आज तो कोई नहीं है। उसने कहा आए तो सही ना। तो वहाँ फुटबॉल का वर्ल्ड कप का क्वालिफाइंग मैच चल रहा था ईरान और सऊदी अरब का, और वहाँ तासुरात बिल्कुल वही थे जो इंडिया पाकिस्तान के मैच में थे। हमारी जो क़यादत गई थी वो इसलिए नहीं गई थी कि उनके दिल में लाने के लिए गई थी, वो ये गई थी कि लड़ाई आप अपनी जगह रखें, लेकिन सिफारती ताल्लुकात रखें और ख़ित्ते में जाग ईसाई ना कराएं। ईरान के पास $100 बिलियन से ज़्यादा आ रहा है। क्या वो अब इस लड़ाई में झोंक दिए जाएंगे, या वो अपने मुल्क के लिए लगाएंगे, किसी तामीरी मकसद के लिए लगाएंगे? क्योंकि ये तो इंटरनेशनल क़ुव्वतों का खेल है कि पहले सऊदी अरब और इराक, इनके पैसे ख़त्म कराए, इनको लड़ाई में डाला। अब ईरान को पैसे दे रहे हैं, उसको अंगेज पहले कर लिया है, और सीरिया में, यमन में, मुख्तलिफ जगहों पे सऊदी कह रहे हैं कि यहाँ पे ईरान फंड कर रहा है। तो ईरान जब फंड कर रहा है तो वो किसके पैसे खर्च कर रहा है? अपनी पब्लिक के पैसे खर्च कर रहा है, अपने इनकलाब को एक्सपोर्ट कर रहा है, जो कहा जाता है। तो इशू ये था कि आप अपनी मर्जी जो करें, लेकिन ताल्लुकात सिफारती सतह पे कोई चैनल खोलें, जिसके लिए फोकल पर्सन वगैरह बनाने की तरफ जा रहे हैं। ठीक है, जाफर साहब आपकी तरफ फिर से आते हैं। इतने सालों से आप कवर कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर साहब को, जो अब
थोड़ा सा खुला सवाल है, जिधर जाने आप इस शारा को ले जाएं आप, ठीक है। हमें बताएं कि आपको फ़र्क नज़र आया। अब हमारे जो जावेद चौधरी साहब हैं जो साथ थे, उन्होंने जो कॉलम लिखा, उन्होंने कहा ज़रा तेहरान में सर्दी भी ज़्यादा थी और सर्द रवैया भी थोड़ा सा ज़्यादा था, ये उन्होंने लिखा, जो बिल्कुल एक बात से तो मैं एग्री करता हूँ, सर्दी ज़्यादा थी। मगर प्राइम मिनिस्टर साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, ये हुकूमत, ये वज़ीर आज़म, इनकी एक वाबस्तगी रही है, एक रिलेशनशिप, एक वार्म कॉर्डियल टाइज, एक्स्ट्रा वार्म शायद कह लें, तो वो अगर लूक वार्म था तो पीएम विद रियाज इज एक्स्ट्रा वार्म। तो वो आपने कुछ फ़र्क देखा, टेम्परेचर गिरता हुआ देखा जब हम रियाज से तेहरान की तरफ गए और बीच में फिर जैसे राना साहब बता रहे थे एक और मीटिंग हुई, तो उधर से हमें याद दिलाएं कि क्या हुआ था जब हम रियाज से चढ़े और तेहरान की तरफ निकले। देखिए जी, बात यह है कि जब हम सऊदी अरब जा रहे थे तो हम पहले ईरान के ऊपर से प्रवास की हमने, और ईरान और सऊदी अरब के आपस में सफारती ताल्लुकात नहीं हैं, लेकिन वज़ीर आज़म पाकिस्तान का जहाज़ ईरान के ऊपर से गुजर कर सऊदी अरब में दाखिल हुआ और सऊदी अरब से फिर वापस ईरान आया। जहाँ तक आपने मौसम की बात कही है, को रियाज में भी इतनी गर्मी नहीं थी, इसी तरह तेहरान में भी आप कह सकते हैं कि इतनी सर्दी नहीं थी। ये आप सियासी मौसम की बात जी आप इसको बिल्कुल मिला लें, आप अपने हिसाब से इसको मिक्सचर बना लें। जहाँ तक इस दौरे का ताल्लुक है, मैं ये समझता हूँ कि हमें शुक्रगुजार होना चाहिए ईरान का भी और सऊदी अरब का भी कि उन्होंने हमारी बात मानकर हमारे जो मुल्क का दाखिली माहौल है इस पर बहुत मुस्बत असर डाला है, बहुत अच्छा असर डाला है। टेंशन जो यहाँ पर पाई जाती थी इन दोनों मुल्कों की आपस की कशीदगी की वजह से, उसका आप देखें उसका टेम्परेचर बहुत नीचे आया है और मज़ीद नीचे आएगा। ये तो रहा पाकिस्तान का ताल्लुक। जहाँ तक सऊदी अरब के रवैये का ताल्लुक है, मैं नहीं समझता कि खुदा ना खासा सऊदी अरब के रवैये में कोई उनके जहन में कोई यमन का जो मामला था उनके जहन पे था, ये ठीक है, वो उसका हवाला ज़रूर देते हैं, लेकिन अब वो आगे की बात कर रहे हैं कि सऊदी अरब आलमी इस्लाम के बारे में क्या राय रखता है, पाकिस्तान के बारे में क्या राय रखता है। जहाँ तक आपने ईरान के मौसम का कहा है, मैं नहीं समझता कि ईरान के में को खुदा ना खास्ता ल्यूकवार्म एटीट्यूड था, गर्मजोशी थी। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जब उतरे हैं तो ईरान के वज़ीर दिफा हुसैन दहकान ने उनका इस्तकबाल किया और एयरपोर्ट पर बैठते ही उन्होंने जो बातें कही वो कोई ल्यूकवार्म एटीट्यूड को रिप्रेजेंट नहीं कर रही थी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने आलम इस्लाम की खिदमत की है और इस खित्ते की खिदमत की है और हम पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के इस दौरे का खैर मकदम करते हैं। और बड़े क्रिटिकल वक्त पे पाकिस्तान का ये वफ्द है, ये बड़ा क्रिटिकल क्रूशियल। और फिर आप देखिए कि जब वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और आर्मी चीफ वहाँ से निकले हैं तो उसके बाद आपने तेहरान की सड़कों पे देखा कि वरना तेहरान के लोग जो हैं वो मुखालफाना नारे लगाने और एहतजाज करने पे भी बहुत शोहरत रखते हैं, तो आपने देखा हंसते मुस्कुराते चेहरों के साथ पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को सड़क के दोनों तरफ लोगों ने खड़े होकर देखा। और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के लिए पहली मरतबा मुझे बताया गया कि तेहरान की जो मेट्रो की रोड्स है उसको ओपन कर दिया गया, मेट्रो रोक दी गई ताकि वज़ीर आज़म और पाकिस्तान का ये जो वफद है वो किसी रुकावट के बगैर अपने होटल में पहुँच सके। तो मैं इससे इत्तेफाक नहीं करता कि वहाँ पर मौसम सर्द था और मिजाज भी सर्द था। मौसम सर्द ज़रूर था लेकिन वहाँ पे मिजाज खुदा न खास्ता सर्द नहीं था। फिर आप ये देखिए होटल में आने के बाद जब आर्मी चीफ वहाँ पहुँचे हैं तो ईरान के डिफेंस मिनिस्टर उनसे मुलाकात करने के लिए होटल में आए और इस दौरान उन्होंने ईरान के डिफेंस मिनिस्टर को लेकर आर्मी चीफ प्राइम मिनिस्टर के पास गए, फिर उनकी मुलाकात हुई और फिर उसके बाद ये लोग ईवान सदर गए हैं, वहाँ पर उनकी मुलाकात अव्वल नायब सदर से हुई, मिस्टर इसाक जहांगीरी से। वो मुलाकात भी इतनी अच्छी थी कि मैंने देखा अगर कहका बार नहीं थे तो उनके चेहरे खुशी से तमतमा रहे थे, मुस्कुराहटें थी दोनों फरीकैन के चेहरे पर। और उसके बाद जब वो सदर रूहानी से मिले हैं तो वहाँ पर भी माहौल, अगरचे हमें वहाँ पर एक्सेस नहीं दी गई लेकिन वहाँ पर जो माहौल है, अब देखिए वो मुलाकात 35-40 मिनट के लिए थी लेकिन वो 1.5 घंटा से ज़्यादा वक्त इकट्ठे बैठे रहे। और मैं यहाँ आपको ये ऐड करता चलूँ कि अगर हम सऊदी अरब में थे तो ये नहीं कि हमने सऊदी अरब और ईरान के मामला डिस्कस किए हैं, मेरे इत्तला के मुताबिक पाकिस्तान और सऊदी अरब के मामला भी ज़ेर गौर आए। और इस तरह ईरान में जब हमारी मुलाकातें हुई हैं तो उसमें भी सिर्फ सऊदी अरब और ईरान नहीं, पाकिस्तान और ईरान के तल्लुकात को बढ़ाने के लिए भी गुफ्तगू हुई है, लेकिन उसका चूँकि माहौल नहीं था, मौका नहीं था, इसका जिक्र यकीन होगा और बाद में आएगा।
जो बामी अमूर थे डेफिनेटली वो भी ऑन दी एजेंडा थे, और बामी अमूर दोनों ममालिक के साथ अलग अलग बामी अमूर हैं, क्रिटिकल इशूज हैं। बलोचिस्तान को आपने स्टेबलाइज करना है राना, उसके लिए यू नीड ईरान ऑन योर साइड, यू नीड ईरान ऑन योर साइड। फाटा को केपी में आपने ये मदरसा रिफॉर्म वगैरह करना है पूरे मुल्क में, यू नीड सऊदी ऑन योर साइड। हाँ, हमसे भी जिन अफसरान ने, सऊदी अफसरान ने बात की, ये सवाल उन्होंने भी कहा कि भाई हाउ कैन वी विन बैक पाकिस्तान हार्ट्स। सही है कि मतलब हम एक ज़माने में क्लोज थे, मगर फीलिंग हो रही है कि पाकिस्तान बदल गया। क्यों बदला है? तो उसमें जो मेरा मौक़िफ़ था वो ये था कि एक्सट्रीमिज़म की वजह से बदला है। और आप लोगों की, वेदर यू लाइक इट और नॉट, सॉरी सर, विद ड्यू रिस्पेक्ट, आप लोग एसोशिएट किए जाते हैं एक्सट्रीमिज़म से, फेसेस उनके वही हैं। हाँ, एक्सट्रीमिज़म से एसोशिएट किए जाते हैं। ये गप आपकी भी लगी, मगर थोड़ा सा राना वे इन ऑन दिस कि फ़र्क क्या था। हमारे वफ्द में जो हमने राउट ट्रेस की है, रियाज पहुंचे मंडे, फिर वज़ीर आज़म साहब की मीटिंग हुई है शाह के साथ, उसके बाद वो अपना नेशनल गार्ड्स के मिनिस्टर से मिले हैं, नेशनल गार्ड्स उनके रेंजर्स होते हैं, और उसके बाद वो अपना वज़ीर ख़ारजा से भी होटल में उन्होंने की है, जो बाय द वे बात टिकर पे नहीं है, हमने ऑब्जर्व कर ली थी, मगर इसकी कोई प्रेस रिलीज या कुछ नहीं निकला था कि वज़ीर आज़म की 1-to-1 वज़ीर ख़ारजा से हुई। रात देर तक होती रही, रात देर तक होती रही, इसका कोई इसका कोई प्रेस रिलीज नहीं निकला, कुछ नहीं निकला, तो वंडर क्या हुआ होगा। मगर फिर हम जब सुबह निकले हैं और फिर से एक और मीटिंग जहाज पे, one more one-on-one meeting between the army chief and the prime minister, जो घंटा 1.5 घंटा जब तक जहाज नहीं लैंड किया जब तक चली। फिर हम तेहरान पहुंचे, उसके मनाजिर बताए जाफिर साहब ने। What do you think happened? कोई फर्क, कोई शिफ्ट लगा between रियाज, डिप्लोमेटिकली, पर्सनली, ऑब्जर्वेशनली, रियाज और तेहरान के दरमियान? बहुत फ़र्क था इस लिहाज से कि सऊदी अरब के साथ हमारे ताल्लुकात तो ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, और वहाँ पे चैलेंजेस और हैं। वहाँ पे ये है कि तू मेरा भाई है, तू मेरी बात क्यों नहीं मान रहा। सऊदी अरब का एटीट्यूड ये है, गुस्सा उसमें इस गिला की सूरत में है कि यार तुम नहीं कह रहे मेरे साथ। ईरान एक मुख्तलिफ है, ईरान के साथ आपकी हॉस्टिलिटी भी रही है, ईरान के साथ आपके ताल्लुकात लूकवार्म भी रहे हैं, ईरानियन बॉर्डर स्कर्मिशेस होती हैं। आपकी बात ठीक है कि फ़ौज नहीं लगी हुई, लेकिन बहुत अरसे से ईरान का ये तासुर रहा था कि उनके जो सेपरेटिस्ट हैं, पाकिस्तान उनको पाल रहा है, और अब्दुल्ला रेकी को मारा भी गया पाकिस्तान की पॉइंटेशन पे। ताल्लुकात बहुत अच्छे नहीं रहे हमारे ईरान के साथ, और ख़ास तौर पे डिप इसमें बहुत ज़्यादा आया हुआ था कि जब मिडिल ईस्ट की टेंशन हुई है, सीरिया के अंदर, लेबनान के अंदर, इराक के अंदर, बाकी ममालिक में, यमन के अंदर, पाकिस्तान के लिए चैलेंज तेहरान में सबसे बड़ा ये था कि ये साबित करे ईरानी लीडरशिप को कि हम न्यूट्रल हैं, हम सऊदी अरब के मैसेंजर बन के नहीं आए हैं, बल्कि हमारी एक इंडिपेंडेंट पोजीशन है, और एक दोस्त की हैसियत से हम आपको एडवाइस करने आए हैं। आप ये देखेंगे पाकिस्तान का जो मुद्दा था ईरान के साथ, उसके 2-3 मेन पहलू थे। एक तो वो ये कह रहे थे कि आपको किसी भी मुल्क के सिफारत खाने पे हमला जो है ये एक बहुत बड़ी स्लैप है, और ये यूनाइटेड नेशन के चार्टर की भी खिलाफ वर्जी है, और इट्स एन एक्ट ऑफ वॉर इन सर्टन वेज। तो आपको इस पर माजरत ज़रूर करनी चाहिए, आपको कंपनसेशन देनी चाहिए, आपको वो लोग अरेस्ट करके उनका ट्रायल करना चाहिए, और पूरी दुनिया को बताना चाहिए कि आपकी स्टेट सैंक्शन नहीं कर रही थी ये बात। दूसरा, सऊदी अरब के ये कंसर्न्स कि ये हुआ है फिर एक दो दिन बाद हुआ है, आयतुल्लाह साहब ने अभी शुरू हुआ है, अभी देखें। फिर उसके बाद हिजबुल्लाह लेबनान में है। सीरिया के अंदर सऊदी अरब ये कहता है कि जो हमारे खिलाफ ग्रुप काम कर रहे हैं वो स्पॉन्सर्ड है ईरान के। यमन के अंदर ईरान के स्पॉन्सर्ड सऊदी अरब के बकौल। इराक के अंदर मैदी मलेशिया और बाकी लोग, ईरान का एक जनरल भी पिछले दिनों सीरिया में उसकी वो क्लैश हुआ। सऊदी अरब ये स्ट्रॉन्ग पोजीशन में है, सऊदी अरब के साथ यूनाइटेड नेशन की बैकिंग है यमन पे, सऊदी अरब के साथ अरब लीग है, ईरान के साथ सिर्फ एक कमज़ोर सा मुल्क इराक है। तो वहाँ पे चैलेंज जो था कि नवाज शरीफ उनको ये बताएं कि एक तो वो न्यूट्रल है, दूसरे ये कंसर्न्स हैं, इसके अंदर लेजिटिमेसी है, और सबसे जो इंटरेस्टिंग बात थी वो ईरान को ये बावर कराना था कि पाकिस्तान ने भी प्रॉक्सीज बनाए हैं, पाकिस्तान ने प्रॉक्सीज बना के बहुत नुकसान उठाया। तो बराए मेहरबानी ये वो काम है जिसका शॉर्ट टर्म में तो शायद आपको एडवांटेज मिल रहा हो, लॉन्ग टर्म में ये आपके लिए एग्जिस्टेंशियल थ्रेट की सूरत में आता है। ये वो क्रिटिकल मोमेंट है जहाँ पे माफ़ी भी अपनी जगह पे, कंपनसेशन भी अपनी जगह पे,
لیکن کیا پاکستان ایران کو یہ باور کرانے میں کامیاب ہو سکتا ہے کہ جو جیسے صالح ظافر نے پہلے بات کی کہ جو یا آپ نے کہی تھا کہ جو ایکسپینشنزم کی بات تھی کہ ایرانی انقلاب کا مطلب یہ ہے کہ ایشیا سپریمیسی ہو، اس سے پیچھے کیسے ہٹائے گا پاکستان اس میں ان کو؟ اور یہ اچھی بات ہے کیونکہ پاکستان نے بہت سفر کیا ہے پراکسیز کے ذریعے. پاکستان آج بلیڈ کر رہا ہے، پاکستان کے آج 50,000 لوگ شہید ہو چکے ہیں، آپ کی یونیورسٹیوں پہ دھماکے ہو رہے ہیں، اٹیک ہو رہے ہیں، آپ کے تعلیمی ادارے کیے جا رہے ہیں، آپ کی فوج بری طرح سے انگیجڈ ہے. کیوں ہے؟ ہم نے پراکسیز بنائے، وہ پراکسیز ہمیں لڑ گئے، انورڈ دیکھنا شروع کیا. یہ وہ میسیج ہے جو ہم ایران کو دے رہے ہیں، بلو بیک ایفیکٹ اس کا. اور تیسرا جو مین ایشو ہمارا یہ ہے کہ ہم پرائم منسٹر کا اور ہماری گورنمنٹ کا کہ دیکھیں یہ جو باتیں دنیا کر رہی ہے نا کہ آرمی کہتی ہے کہ ایران کو ہم یہ کر دیں گے، ایسی بات نہیں ہے. ہم دونوں اکٹھے آئے ہیں آپ کے پاس اور ہمارا مطمع نظر یہ ہے کہ ایران آئسولیشن سے نکلے. ایران آئسولیشن سے نکلے گا تو ہماری ٹریڈ بڑھے گی، اور پاکستان کا اس کے اندر یہ رول پلے کرنا کہ نیوٹرل رہ کے ایران کو باور کرا کے ان کو یہ سمجھانا، سعودی عرب کو یہ کہنا کہ آپ جو ہے ٹائم دیں ڈپلومیسی کو. آپ طاقتور ہیں، آپ اس وقت اچھی پوزیشن میں ہیں، لیکن پلیز آپ ڈپلومیسی کو ٹائم دیں تاکہ یہ تھریش آؤٹ کر کے خطے کے اندر جو ہے سب سے بڑا چیلنج جو ایران کو بھی بتایا گیا ہے، جو سعودی عرب کو بھی پتا ہے، داعش کا. Case of war with Iran, will Pakistan be with Saudi Arab? نہیں اس میں End of story. نہیں اس میں ہم نے بہت کلیئر پوزیشن دی ہے. یہ اس میں کوئی اس میں اٹیک آن سعودی عربیہ ول بی این اٹیک آن In case of war. دیکھیں 1982 اور 2005 کے دو معاہدے ہیں. دو چیزیں ہیں کہ آپ کو ان کے فائل پہ جب بھی پرابلم آئے گا، پوچھ کیوں رہے ہیں رانا صاحب؟ پوچھ کیوں رہے ہیں آپ سے پوچھا ہے اپنی تشفی کے لیے. ان کو ہم نے بارہا کہا، وہاں جا کے بھی کہا، یہاں پہ بھی کہا. وہاں یہ بتایا گیا کہ قائد اعظم 22 ایکٹ کیا تھے، یہ ملک اکٹھا ہے سب شیعہ سنی کے ساتھ. یہاں پہ ہم وہ کام نہیں کر سکتے جو سعودی عرب میں ہے، جو ایران میں ہے، کہ نہ ایران میں سنی مسجد بنے گی، نہ سعودی عرب میں اہل بیت کی بنے گی، امام باڑہ بنے گا. سمپل سی بات یہ تھی کہ ہمارا معاشرہ، ہمارا ملک، ہم نے اپنے فیصلے کرنے ہیں. ہم کہہ آئے نہ آپ ایکسپورٹ کریں سعودی عرب، نہ کرے ایران. دونوں فائنانس کرتے ہیں ہمارے مدرسوں کو، دونوں ہمارے علماء کرام کو وزٹ کراتے ہیں، دونوں علماء کرام کو خرچہ دیتے ہیں اور انہی کی زبان وہ بولتے ہیں. کیونکہ بدقسمتی ہے ہماری قوم کی کہ ہم پراکسی وار لڑنے کے عادی ہو گئے. یہاں جب کوئی مولوی پکڑا گیا، نام نہیں میں کسی کا بھی لے رہا، وہ نکلا کسی اور کا سپانسر، وہ پاکستان کا سپانسر نہیں تھا. میں کسی سیاسی جماعت کی حکومت کی بات نہیں کر رہا، میں پاکستان کی بات کر رہا ہوں. ہمارا المیہ تھا جو رانا جواد بات کر رہے تھے، وہ یہی ہے کہ ان سب سے چھٹکارا پانا پڑے گا ونس فار آل، کہ کبھی کوئی جیش نکلے گی اور کبھی کوئی چیز نکلے گی. اس کے لیے کلیئر کرنا پڑے گا کہ اسٹیٹ ایک ہے، ود ان دی اسٹیٹ کوئی دوسرا ادارہ پل نہیں سکتا. پاکستان اسٹیٹ ہے، اس کے اندر کوئی جیش، کوئی لشکر، کوئی تنظیم نہ بننی چاہیے، نہ بننے دینی چاہیے تھی. لیکن ماضی گزر گیا، اب آئندہ کے لیے اب نیا ویژن دیا ہے. ہم نے انڈیا کے ساتھ کبھی یہ لفظی تعاون بھی کیا تھا، ہم نے کر کے بتایا کہ ہم کیا ہیں کیا تھے. انڈیا نے نہیں بتایا. اب آ گیا نا الزام 4 میں کہ انڈین کونسولیٹ پہ سیدھی براہ راست باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ وہ افغانستان میں بیٹھ کے کر رہے تھے. چینج جن کو کرنا ہے انہیں بتانا پڑے گا. ان کو فون کس لیے کیے گئے؟ آرمی چیف نے کل 3 فون کس لیے کیے؟ اسی لیے کیے کہ وہ بتا دیا کہ بھائی آپ لوگوں کے بس میں اگر نہیں ہے تو بس یہ ہمارا پیمانہ بھی صبر کا لبریز ہو چکا ہے. رانا صاحب واپس تہران کی طرف چلتے ہیں. ابھی 4 کی طرف نہیں آتے، 4 کی طرف تھوڑی دیر میں آتے ہیں. مگر آپ دبنگ رپورٹنگ کر رہے تھے، ادھر سے بیپرز دے رہے تھے وغیرہ وغیرہ. جو بریک تھرو آپ کہہ سکتے ہیں، جو 1 لائن مجھے بتائیں آپ، گینز بریک تھرو کیا ہوا ہے؟ یہ فوکل پرسن والی بات کے علاوہ واٹ ہیز ہیپنڈ ہیئر، واٹ از نیوز ہے، خبر کیا ہے، ٹکر کیا ہے؟ دیکھیں دونوں کے کوئی کمیونیکیشن چینل نہیں تھا. اس کی بحالی کے لیے دونوں رضامند. دونوں نے کہا ہماری دشمنی نہیں. ایک کے سفارت خانے پہ حملہ ہو جائے اور حکومت ان کی کچھ نہ کرے تو یہ غصہ فطری تھا جو سعودی عرب نے دکھایا. اب ان کے جب رہبر نے، سپریم لیڈر نے یہ بات کہہ دی تو ایک بات تو مان لی نا پاکستان کے وزٹ کے بعد کہ ان کو سمجھ آ گئی کہ نہیں. اسی نے یہ بات کہی ہے کہ یہ اسلام کے بھی خلاف ہے، یہ ہمارے ملک کے بھی خلاف ہے، اس کی مذمت کرتے ہیں. تو اس سے اور ہماری سیکیورٹی کے خلاف ہے. جھارس بندے گی ایران کے حوالے سے، سعودی عرب کے حوالے سے کہ پاکستان جو مشن لے کے گیا تھا وہ یہ تھا کہ ان کا ابتدائی بات چیت کا راستہ تو کھلے نا، کیونکہ ان کی وجہ سے پورے گلف نے تعلقات ختم کر لیے ایران کے ساتھ. اور جو آرمی چیف نے کہا تھا سعودی وزیر دفاع کے بعد، جو ISPR نے جاری کیا کہ کمیونیکیشن چینل کھلنا چاہیے،
تو بیسیکلی ان دونوں ملکوں کو پتا تھا کہ ہم ان دونوں کے چینل کھولنے کے لیے آ رہے ہیں. میرے تو خیال میں یہ بڑا بریک تھرو تھا. میں ایک آپ کے اس پروگرام میں ایک نیوز بریک کرنا چاہتا ہوں. آپ ہمارے بڑے یہ حق میرے آپ پہ ہے کہ آپ میرے پروگرام میں بریک کریں. وہ یہ ہے کہ چونکہ وزیر اعظم نے کہا تھا تہران میں کہ فوکل پرسن اپوائنٹ کرنے کے لیے ایران ایگری ہو گیا ہے, پاکستان تیار ہے اور سعودی عرب سے رابطہ کیا جائے گا. تو میں آپ کو خبر یہ دے رہا ہوں کہ سعودی عرب کی طرف سے کانسنٹ پاکستان کو کنوے ہو گئی ہے. اس کا اعلان بہرحال 1-2 دن میں ہونے والا ہے. تو اس لحاظ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو دورے کی پہلی بڑی کامیابی وہ یہ ہے کہ فوکل پرسن تینوں ملکوں کا مقرر ہو جائے گا, اور آئی ہوپ کہ نیکسٹ ویک میں یہ تینوں فوکل پرسن کی ملاقات کے میزبان آپ یہاں اسلام آباد میں ہوں گے. آپ اس ہوٹل میں تو شاید ان کو نہیں چائے پلا سکیں گے, لیکن یقیناً اسلام آباد کے کسی ہوٹل میں آپ ان لوگوں کو اکٹھا کریں گے. ٹھیک ہے آپ کہہ رہے تھے نا کہ گین کیا کیا ہے, تو 2 لائنیں ہیں. ایک تو پاکستان نے جو گین کیا وہ کیا ہے, اور ایک جو اوور آل خطے کے لیے گین کیا. دیکھیں پاکستان کے اس مشن نے جو جنگ کے بادل تھے, منڈلا رہے تھے اور بڑے گہرے تھے, ان کو صاف کر دیا ہے اور سٹیٹس کو برابر ہو گیا. اگر سکیل ڈاؤن نہیں کر سکا پوری طرح سے تو کافی حد تک جو ٹینشن تھی اس کو ریڈیوس کیا ہے اور ایک اپرچونٹی دے دی. اور پاکستان کو جو گین ہوا ہے, پاکستان کو جو وہ انہوں نے بالکل صحیح کہا, جو پاکستان کو گین ہوا ہے کہ پاکستان نے جو انٹرنل سچویشن تھی اپنی جو کہ وولاٹائل ہو رہی تھی, پاکستان از دی لارجسٹ ہوم آف شیعز آفٹر ایران. دنیا میں سب سے زیادہ شیعہ آفٹر ایران پاکستان میں ہے. میجر پوائنٹ اینڈ میجر تھنگ وہ آپ نے نیوٹرلائز کر دیا. یہ 2 گیمز ہیں جو کہ بہت امپورٹنٹ. ٹھیک ہے, کیونکہ وہ غیر اس وقت موجود نہیں, مگر پھر بھی ان کا موقف ہم سب سے شاید وی آل اگری, آئی تھنک وی آر آل اگرینگ ٹو اگری. مگر جاوید چوہدری صاحب نہیں ہیں, اور اس لیے کیونکہ انہوں نے کالم لکھا ہے, ان کا بھی موقف ضروری ہے. کاؤنٹر نیریٹو ہمیشہ کسی بھی پروگرام میں ایک چھوٹا سا رکا میری سن لیجیے. ایک منٹ, انہوں نے کچھ چیزیں کہیں. انہوں نے کہا کہ انہیں فرق لگا ایران اور سعودی عرب کی وارمتھ میں, کی کورڈیالٹی میں. انہوں نے کہا کہ پروٹوکول جو سعودیہ میں تھا وہ کچھ اور ہی چیز تھی, اور جو ہوٹل میں جو اب یہ ان کے ذاتی آبویسلی آبزرویشنز ہیں مگر بتانا ضروری ہے. انہوں نے کہا کہ ہوٹل میں ہم اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس میں ہو سکتے تھے, ہوٹل میں تو اتنا سا انہوں نے کہا کہ وہ چبوترے کے نیچے تھوڑی سی جگہ تھی. ٹھیک ہے, انہوں نے یہ بھی ساتھ ساتھ کہا کہ جو ایمبیسیاں تھیں جس طریقے سے ہمیں ادھر ریسیو کیا اس طریقے سے ہمیں ادھر ریسیو نہیں کیا گیا. یہ ان کی پرسنل آبزرویشنز ہیں. اور ساتھ ساتھ انہوں نے جو خبر ہم شاید اتنا اس کی بات کا بتنگڑ نہیں بنانا چاہ رہے تھے, اس کی وہ بھی انہوں نے ڈسکلوز کی. خیر ہے کہ میرا کیمرہ جو میں کیمرہ لے کے گیا ہوا تھا, میرا کیمرہ ضبط ہوا, اور اس کے بعد بڑا شور پڑا, اور اس کے بعد میرا جو چپ ہے میموری چپ جس میں پورا سعودی عرب کے ساتھ جو بات چیت ہوئی ہے, شاہ کے پیلس کے اندر کی جو تصاویر وغیرہ ہیں, وہ انہوں نے چپ سعودی اپنا ایرانی جو ہے انٹیلیجنس تھے یا سیکرٹ سروس تھے جو بھی تھے, انہوں نے لے لیا. اس پہ بات اب چھڑ گئی ہے کہ وجاد خان جاسوسی کر رہا تھا, اس لیے نہیں وجاد, وہ دیکھیے ایران ایک لمبی جنگ سے گزر کے نکلا ہے, تو وہاں پر وہی ابھی تک رولز ان پلیس ہیں جو ایک جنگ زدہ ملک میں ہوتے ہیں. تو لہٰذا وہ ان کی غیر ضروری ہے, یہ غیر معمولی ہے, لیکن اب یہ غیر ضروری احتیاط ہے. تصویریں یقیناً کام آتی ہیں جب ملک جنگ کی حالت میں ہو اور جنگ ہو رہی ہو, ان تصویروں کو دشمن فائدہ اٹھا سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے, مگر ہم کلیریفیکیشن کے لیے ہم یہ بولنا چاہیں گے, and I hope for the record, کیونکہ اب چھپی گئی ہے بات, اس کو بول بھی دیا جائے, اسپیشلی کیونکہ کچھ پاکستانی عہدیدار یہ بول گئے ہیں کہ ہم وہ چپ آپ کو منگوا کے دیں گے. تو اب دیکھتے ہیں انشاءاللہ. بہت امپورٹنٹ آفیشلز نے کہا ہے, اور آپ اس پہ یقیناً اس پہ پرائڈ لیں کہ آپ کے لیے ان آفیشلز نے کہا ہے جن کے لیے شاید لوگ خواب بھی کرتے ہیں. آپ ہمارے ساتھ تھے, آپ ہمیں اب ایک لاسٹ سوال میری طرف سے, یہ جو سارا دورہ ہوا اور آپ نے اس کو, آپ تو بہت ہی پرو ایکٹیولی کور کر رہے تھے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ بات صحیح ہے کہ سعودی عرب اور ایران کی جو ٹینشن ہے وہ سڑک پہ چہروں سے ہر طرف سے نظر آ رہی تھی, اور اس کے ریڈیوس ہونے کا کوئی امکان, یا یہ ہمارا انیشیٹو جو تھا یہ صرف کام ڈاؤن کرنے کے لیے تھا, یا سیریسلی کوئی لگ رہا ہے آپ کو کہ بریک تھرو آنے کا امکان ہے؟ آئی تھنک دیکھیں پاکستان, اور پاکستان کے پہلے تو آپ دیکھیں کہ سٹیکس کیا ہیں. پاکستان سب سے بڑی فوج اس خطے کی پاکستان کی, واحد اسلامی ملک ہے جو نیوکلیر پاور ہے.
ٹھیک ہے. اور بڑے عرصے بعد سول اور ملٹری جو آپ کی گیپ ہے, جس پہ لوگ آپ پہ سالوں سے دہائیوں سے ہنستے رہے ہیں, مذاق اڑاتے رہے ہیں کہ یار گیٹ یور ہاؤس ان آرڈر, وہ نہیں نظر آیا مجھے. تو وہ کہتے ہیں کہ ڈونٹ کل دا میسنجر, صحیح ہے. تو ہمیں کسی نے کوئی مطلب عزت دی, ٹھیک ہے, کیونکہ ہم میسنجر آف پیس تھے. تو میں یہ ہرگز نہیں کہوں گا کہ جو بھی کہہ رہا ہے کہ ہمیں عزت نہیں دی گئی یا ہمیں پروٹوکول نہیں, آئی ڈونٹ کیئر, آئی ڈونٹ بائی دیٹ پرسنلی, ٹھیک ہے. مگر ویری امپورٹنٹلی چلتے چلتے یو آلسو ہیو ٹو سی کہ ہو از دا میسنجر. اینڈ نواز شریف اینڈ راحیل شریف آر ناٹ لائٹ ویٹس یار, اینی ویئر, کسی بھی گلوبل آرڈر میں. اور ایک ساتھ ایسی شٹل ڈپلومسی ہسٹوریکلی اردوغان صاحب کر سکتے تھے, وہ ویل پلیس تھے, نہیں کی, ٹھیک ہے. کوئی اور بھی کر سکتا تھا, نہیں کی, کسی کی ہمت ہی نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ کسی کے اتنے ہائی سٹیکس ہی نہیں ہیں. اینڈ آئی تھنک یہ کمیونیکیٹ کیا گیا, جو بامی امور ہیں وہ بھی بات کیے گئے کہ یار آپ سے بات کون کر رہے ہیں یار, 300 آپ کے پاس, 250 کہتے ہیں, 150 کہتے ہیں, جو بھی کہتے ہیں, 6 لاکھ کی آپ کی فوج ہے, 300 آپ کے بم ہیں, اور کہہ رہے ہیں کہ گائز چل آؤٹ. تو 1 month ڈاؤن دا لین کیا پریڈکشن ہے؟ میری پریڈکشن یہ ہے کہ ایونچولی جو ہماری سیکیورٹی سروسز ہیں اور جو ہمارا ڈپلومیٹک کور ہے, ٹھیک ہے, وہ اس چیز کو کنٹرول کرے گا. مگر میں یہ بھی کہتا ہوں کہ جو تاریخ ہے وہ ایک تو اٹس چینجنگ فاسٹ. پاکستان کی ایران کے ساتھ خالی شیعہ یا سنی یا جو بھی آپ کہہ لیں وہ ٹائز نہیں ہیں. پاکستان کی ایران کے ساتھ اب اقتصادی ٹائز بھی امپورٹنٹلی بہت, کیونکہ سی پیک آ رہا ہے, اور ساتھ ساتھ جو آپ کی گلوبل آئل پرائسز وغیرہ فلکچویٹ کر رہی ہیں, ان دونوں ملکوں کو بھی اسٹیبلٹی چاہیے. وہ اس وقت جنگ نہیں افورڈ کر سکتے. اینڈ دیر از نو بیٹر کنٹری دین پاکستان ٹو ٹیل سعودی عربیہ اینڈ ایران کہ گائز چل آؤٹ, ٹائم آؤٹ. میں ایک بات سمجھا ہوں کہ اس دورے کے نتیجے میں پاکستان کا جو انٹرنیشنل امیج ہے اور اس خطے میں اس مشن کے نتیجے میں وہ پاکستان کا امیج بہت بلند ہوا ہے, یہ میں آپ کو کہوں. اور جو کامیابی حاصل کی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان نے دونوں ملکوں کو جنگ کے کنارے سے واپس کھینچ لیا ہے. بالکل ٹھیک. میں نہیں سمجھتا کہ اب اس انوالومنٹ کے بعد ایران اور سعودی عرب کے درمیان خدا نہ خواستہ کوئی جنگ چھڑے گی. تعلقات ان کے چونکہ ہزاروں سال کی تاریخ ہے, کشیدگی ان کے ہوتے رہیں گے اوپر نیچے, لیکن میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان کی مداخلت کے بعد ایران اور سعودی عرب میں کسی جنگ کے شروع ہونے کا کوئی خطرہ باقی رہا. ہاں, بریک تھرو ضرور ہوا ہے, اب بریک تھرو ضرور ہوا ہے, مگر بریک ڈاؤن نہیں ہوا. ہاں, میرا کیمرہ لے لیا گیا, ہاں اس کا چپ انشاءاللہ واپس آ جائے گا, اور ہاں ہم میں سے کوئی جاسوس نہیں. مگر اگر جاسوسی کی اگر بات کریں تو جاسوسی کا جو اپوزٹ ہے وہ سفارتکاری ہے, ٹھیک ہے. اور یہ ایک تاریخی طور پہ سفارتکاری ہوئی ہے, مگر ایک پیج پہ بیٹھ کے, ایک جہاز پہ بیٹھ کے, ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے انہوں نے اس خطے کو بچانے کے لیے, اس امہ کو بچانے کے لیے یہ انیشیٹو لیا. وی وش دیم دا بیسٹ آف لک. امید ہے کہ بریک تھروز ہوں گے, بریک ڈاؤنز نہیں ہوں گے. صالح ظافر, تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ. عامر الیاس رانا, always a pleasure. رانا جواد, good to see you, nice jacket as always, very dapper. اور میری بھی اچھی ہے, کہہ دیں. میں ہوں وجاہت سعید خان, پاکستان زندہ باد.